अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर खाकवानी। कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्टा के जो बयान, जो चार्जशीट है, वो बड़ी खौफनाक है, खतरनाक है। सब कुछ उसने उड़ा के रख दिया है, नून लीग का बयानिया उड़ा के रख दिया है। इलेक्शन कमीशन पे पहले ही बहुत सारे इल्जामात, बहुत सारे सवालात, इंतहाई मशकूक और इंतहाई मुतनाज़ इलेक्शन हो चुके थे। कमिश्नर रावलपिंडी की स्टेटमेंट के बाद इस बयान जिसमें बेसिकली उनका कन्फेशन है, वो इतराफ़ जुर्म कर रहे हैं। वो किसी पे चार्जशीट नहीं लगा रहे, वो तो कह रहे हैं मैंने ये किया, हमने ये किया और मेरे माताहत लोगों ने किया, उनसे वो माजरत कर रहे हैं। यानी ये बेसिकली पिंडी की पूरी इंतजामिया के जो सरबराह हैं उसकी नुमाइंदगी कर रहे हैं। तो ये बहुत ही खौफनाक है, इसे बहुत आला दर्जे का है। आज के व्लॉग में हम इस पे बात करते हैं। 3-4 पॉइंट्स हैं जो समझ लेने चाहिए। लियाकत चट्टा एक अच्छे नेक नाम ब्यूरोक्रेट की शोहरत रखते हैं। ये डिप्टी कमिश्नर सिरगोदा रहे। सिरगोदा को लोग कहते हैं कि ईमानदार, बहुत एक्टिव थे। बड़ा ये हर तहसील का हर हफ्ते विजिट करते थे, स्कूलों को, अस्पतालों में सफाइयाँ, हाजिरी, ये वो बहुत से मामला बेहतर रखते थे। और पहली बात तो ये है, यानी इसकी साख इनकी बेहतर थी, अच्छे अफसर समझे जाते थे। दूसरी, इनका पीटीआई या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक नहीं, दूर दूर का कोई ताल्लुक नहीं। ये उल्टा शहबाज शरीफ साहब की पिक थे, उनकी फेवरेट अफसरों में रहे। शहबाज शरीफ साहब ने, मियां नवाज शरीफ ने इनको पोस्टिंग देते रहे, इस वजह से कि जो डिलीवर करने वाले अफसर थे, इनकी पोस्टिंग इनको मिलती रही। ऐसा नहीं है कि ये एंटी नवाज शरीफ हों या एंटी शरीफ फैमिली हो, ऐसे कोई बात नहीं। तीसरी बात, इन पे ये कहा जा रहा है कि ये मलिक रियाज के साथ इनका ताल्लुक है। मलिक रियाज ने खैर तस्दीद की ही है उसकी, लेकिन लॉजिकली बात देखें, मलिक रियाज पिछले 1 साल से शदीद मातूब है, इस वक्त बुरी तरह मातूब है। मुल्क से वो भागे हुए हैं, इश्तिहारी करार दिए जा चुके हैं, उनकी उनकी प्रॉपर्टी जजात पे कार्रवाइयाँ हो रही हैं। इस वक्त हुकूमत को, एस्टेब्लिशमेंट को, सबको वो बुरी तरह मतलूब है। इमरान खान के खिलाफ केस के हवाले से बहुत शदीद दबाव था। मलिक रियाज जैसा मातूब आदमी, उसका के करीबी आदमी या करीबी ताल्लुक वाला बंदा पिंडी जैसे अहम और हसास डिवीजन का कमिश्नर कैसे बन सकता है? ये तो बड़ा वादी सवाल है। पिंडी की बहुत अहमियत है। पिंडी आपको पता है क्यों अहमियत है? जीएचक्यू की वजह से अहमियत है, इक़दार ऐवान इक़दार से कुर्बत की वजह से बहुत अहमियत है। पिंडी की मेयरशिप भी बहुत चीज़ें असरअंदाज होती हैं। पिंडी का मेयर भी जो होता है, वो भी मुक़्तदर हलकों की कहीं न कहीं कोई अप्रूवल के बगैर नहीं आ सकता। ये बात शेख रशीद भी कहते रहे हैं, माज़ी के लोग सारे कहते रहे हैं, पिंडी के सियासतदान। पिंडी की बहुत अहमियत है, बहुत ज़्यादा। तो इस जगह पे कमिश्नर किसी ऐसे बंदे को बिल्कुल नहीं लगाया जा सकता, जो एक काबिल एतमाद ना हो और बिल्कुल वो एक उसका किसी किस्म से कोई ताल्लुक ना हो। उसका कोई ताल्लुक निकलेगा भी सही तो इसी मौजूदा रजीम से कोई ताल्लुक निकलेगा, वो उनका कहीं पर भी अगर उनको शक होता तो उनको हटा दिया जाता। तो ये 3 बातें समझ लेनी चाहिए। चौथी बात जो समझना ज़रूरी है कि जो उन्होंने पिंडी डिवीज़न के नताइज के बारे में बात की, वो नताइज पहले ही बहुत मशकूक थे। तमाम हुकूमती सर्विस, तमाम हुकूमती बरादरी की जो सहाफ़ती सर्विस, मैं ये कहना चाह रहा था। अब मैंने खुद भी, हमने जिन लोगों से बात की, जेलम में, चकवाल में, अटक में, उसमें चकवाल कम तलागंग की जो सीट है, पिंडी की सीटों पे, इस्लामाबाद की सीटों पे, हर जगह से ये सर्वे था कि वहाँ पे मसलन न्यून की पोजीशन कमज़ोर है और पीटीआई जीत रही है, पीटीआई लीड कर रही है। और आपको ज़हन में रहे कि पिछले इलेक्शन में पिंडी डिवीजन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने स्वीप किया था, बिल्कुल सफाया कर दिया था। सिर्फ एक सीट बची थी, ये जहाँ पे वो राजा परवेज अशरफ बने थे अपने, बस एक सीट। पिंडी शहर की सीटें भी जीत ली उन्होंने, मरी की सीटें भी जीत ली, चौधरी निसार भी हार गए, शायथा खान अब्बासी भी हार गए, जेलम की दोनों सीटें जीत ली थी, अटक की दोनों सीटें जीत ली थी, चकवाल की सीटें जीती थी और बड़ी लीड से, बड़ी कंफर्टेबली पीटीआई जीती थी 2018 में। आप अंदाजा लगाएं। और 2018 में अगर पीटीआई की पोजीशन थी, तो 2024 में तो पीटीआई पहले से दुगनी ताकत के साथ आई है ना। पंजाब में हम सब ने देखा है। तो पिंडी के जो रिजल्ट हैं, वो जो रिजल्ट इलेक्शन कमीशन ने अनाउंस किए, वो बहुत ही मशकूक और मुतनाज़ ऑलरेडी थे। उसमें बड़े डाउट हैं, बहुत से सवालात हैं उसमें। और टीवी पे जो इब्तदाई नताइज आए हैं, उन सब में वही बात कही गई है जो कमिश्नर पिंडी ने कही है। यानी कमिश्नर पिंडी की बात लॉजिकली भी और वाकयाती शहादत के एतबार से भी रेलिवेंट है, एक दूसरे के साथ जुड़ रही है। ऐसा नहीं हुआ कि भी कोई ऐसा रिजल्ट होता आया कि जो मतलब पहले से एक्सपेक्टेड था, नहीं। रिजल्ट पिंडी का वो है जो बिल्कुल एक्सपेक्टेड नहीं था। इस वजह से टीवी चैनल्स पे उस दिन, जियो न्यूज़ पे भी लोगों भी परेशान थे और वो भी उनको हैरत थी कि ये बात मानी नहीं जा सकती, यानी अनबिलीवेबल रिजल्ट था। कोई एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि पिंडी में इस तरह होगा या जेलम में, चकवाल में इस तरह होगा। फिर वो रिपोर्ट्स बहुत सारी, मतलब डान के जो ब्यूरो चीफ नुमाइंदे हैं वहाँ पे चकवाल के या ज़मीर वाले हल्के में, उनकी रिपोर्ट सामने आया। बहुत सारी रिपोर्ट्स वहाँ मुकामी जो आई हैं, वो बहुत ही बड़े डाउट्स की हैं कि बड़ी लीड से वहाँ पे जीत रहे थे और उसमें उनको हराया गया। कमिश्नर पिंडी ने कहा कि 70-70 हज़ार की लीड से हमने इनको जितवाया है।
اب وہ کچھ لوگ اس کو جناب ایسا ہوتا ہے نا کہ بھئی ایک اندھادھند بھاگتے ہیں کہ دیکھو جی رزلٹ نکال کے یہ تو جی 13,000 14,000 کا فرق ہے. او بھائی جو بندہ نون لیگ کا بندہ اگر 40,000 50,000 سے ہار رہا ہو، جس طرح وہ لاہور میں ہارے ہیں، فیصل آباد میں ہارے ہیں، گوجرانوالا میں ہارے ہیں، پورے پنجاب کی بیشتر سیٹوں پہ ایسے ہی ہارے ہیں، میاں والی میں ہارے ہیں، وہاں پہ لیا میں ہارے ہیں، ڈی جی خان میں ہارے ہیں، ملتان میں جو شہری سیٹیں جو رزلٹ بدلے نہیں گئے 50 60 ہزار سے ہارے ہیں. اگر اس 50,000 سے ہارنے والے کینڈیڈیٹ کو 70,000 اس میں ڈالیں گے تبھی جا کے اسی 14-15,000 کی لیڈ بنے گی نا، یا 20,000 لیڈ بنے گی. تو یہ تو کامن سینس کی بات ہے، بچوں کی طرح باتیں سمجھانی پڑتی ہیں نون لیگ کے لوگوں کے تعصب میں اندھے ہو چکے، پاگل ہو چکے ہیں. تو بات یہ ہے پنڈی ڈویژن کے کمشنر کی یہ چارج شیٹ بہت خوفناک ہے، خطرناک ہے، بڑی چشم کشا ہے، آنکھیں کھول دینے والی ہے. اس پہ اعلیٰ سطحی تحقیقات ہونی چاہیے. یہ معمولی بات نہیں ہے. یہ کہنے کے الزامات اس پہ لگ رہے ہیں کردار کشی کی. اچھا 2 گھنٹے سے نون لیگ کے لوگ شدید کردار کشی کی کمپین چلا رہے ہیں، کریکٹر اسیسینیشن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کمشنر کی. یہ ہے جی بدنام تھا، کرپٹ تھا، انکوائریاں تھی، فلاں تھی. بھائی اگر بدنام و کرپٹ تھا تو محسن نقوی جس کے آپ لوگ بولے قصیدے پڑھتے ہیں، اسے محسن سپیڈ کہتے ہیں، اس نے کیوں رکھا ہوا تھا 1 سال سے کمشنر؟ ان کو کوئی ساکھ تھی تو ان کو کمشنر کے طور پہ کام کر رہے تھے نا. یہ ہماری جو نگران حکومت تو بڑی انتظامیہ، بڑی مثالی اور بڑی نیک نام اور بڑی ایماندار انتظامیہ تھی، تو اس نے کیوں رکھا ہوا تھا 1 سال سے ان کو؟ پھر دوسری بات کی جا رہی ہے کہ ریٹائر ہو رہے ہیں 1 مہینے بعد. او بھائی کوئی بھی بیوروکریٹ ریٹائر ہونے سے مہینہ پہلے اتنا بڑا پنگا لیتا ہے؟ کون لیتا ہے اتنا بڑا رسک؟ یہ بات آپ اس وقت اس بات کرنے کا مقصد پتہ سمجھ رہے ہیں کہ کیا ہے؟ ان کی نوکری گئی، ان کا پینشن واجبات سب چیز ان کی خطرے میں پڑے گی اور گرفتار کر لیا جائے گا. اس وقت آپ اسٹیبلشمنٹ کو ڈائریکٹ چیلنج کر رہے ہیں. الیکشن کس نے کرایا؟ الیکشن پہ ریگنگ الزامات کن لوگوں پہ لگ رہے ہیں؟ وہ مقتدر قوتوں پہ لگ رہے ہیں. جو بندہ مقتدر قوتوں کے مقابلے میں کھڑے ہو گئے. یہ چارج شیٹ اگرچہ انہوں نے ایک اچھی بات کی، فوج کی انہوں نے حق میں بات کی، فوج نے الیکشن ٹھیک کرا ہے، ٹھیک ہے، فوج کے خلاف بالکل بات نہیں کرنی چاہیے، ہم بھی یہی بات کرتے ہیں. لیکن یہ جو گٹھ جوڑ بنا ہے جس میں الیکشن کمیشن بھی شامل ہے، اس میں نگران حکومت بھی شامل ہے، نون لیگ بھی شامل ہے، انتظامیہ بھی شامل ہے، اور کہیں نہ کہیں اسٹیبلشمنٹ بھی شامل ہے اس میں، اس کو بہرحال اس نے بے نقاب کیا ہے. تو یہ بہت اہم خطرناک بات ہے. اعلیٰ سطحی سے تحقیقات ہونی چاہیے، اور اس تحقیقات کو میں اس پہ الگ سے ایک بلاگ بھی کرنے لگا ہوں. بہرحال اس پہ چونکہ چیف جسٹس آف پاکستان پہ بھی الزام لگے ہیں، ان کو بھی ایک طرف سائٹ پہ ہو جانا چاہیے، اور چیف الیکشن کمیشن کو تو اب ریزائن کر دینا چاہیے. جتنی ایک بدنامی ہوئی ہے، جتنا ریگڈ الیکشن کی بات ہوئی ہے، مس مینجمنٹ تو خیر اخیر درجے کی ہوئی ہی ہے نا، وہ تو اسٹیبلش ہے نا کہ بعد الیکشن کرائے اور 3-4 دن تک، ہفتہ تک، بلکہ ابھی تک رزلٹ چل رہے ہیں، ابھی تک مسئلہ چل رہے ہیں، 3-4 دن تو رزلٹ سنا ہی نہیں گیا نا. صرف اسی نہلی پہ چیف الیکشن کمیشن ریزائن کر دینا چاہیے. تو کمشنر پنڈی کے بیانات ایک بہت بڑا ایک دھچکا ہے اس سسٹم کے لیے، جو لانے کی کوشش کی جا رہی تھی، یہ بہت بڑا دھچکا ہے. اور میں نہیں لگتا کہ معاملات آگے چلیں گے. یہ پارلیمنٹ نہیں چل سکتی، اس کے اندر بالکل ایک تارپیڈو اس نے کر دیا، جس طرح بالکل ایک سوراخ کر دیتے نا میزائل مار کے نیچے سے. تو یہ باتیں چیزیں نئے الیکشن کی طرف جا رہی ہیں، ری الیکشن کی طرف جا رہی ہیں. اگر فل نہیں تو کم کچھ علاقوں میں، کچھ اضلاع میں، ڈویژنز میں، کراچی میں، پنڈی میں، کچھ جگہوں پہ ری الیکشن کروانا پڑے گا. لاہور میں اس کے بغیر بات نہیں بنے گی. یہ 30-40-50 حلقوں پہ کم از کم ری الیکشن کرانا پڑے گا، اس کے بغیر بات بنے گی نہیں. تو ابھی میں اگلے ولاگ میں بات کرتا ہوں چیف جسٹس پاکستان اور چیزوں کے حوالے سے. یہ لمبا ہو جائے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.